अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हमारी वीडियो का आज का टॉपिक है टॉक्सिक पीपल्स, यानी जहरीले लोग। ऐसे लोग जिनकी गुफ्तगू में जहर भरा होता है, जो अपनी गुफ्तगू के जरिए हमारी जिंदगियों में भी जहर घोल देते हैं और हमारी जिंदगी को मुश्किल और तंग बना देते हैं। हमें अपनी जिंदगी में अक्सर ऐसे कमजोर और टॉक्सिक लोगों के साथ वास्ता पड़ता है, जो अपनी अंदर की टॉक्सिसिटी को हर वक्त अपने इर्द गिर्द के माहौल, अपने सराउंडिंग में स्प्रेड करते रहते हैं। ऐसे लोग अपने अंदर की हद दर्जा नेगेटिविटी की वजह से किसी भी साफ सुथरे माहौल, किसी भी पुरसकून माहौल को बड़ी ही आसानी के साथ टॉक्सिक बना देते हैं। ऐसे लोग हमें ज़हनी तौर पर इस कदर तंग कर देते हैं कि इनके सामने हमारी बर्दाश्त जवाब देने लगती है, क्योंकि इनके जहरीले लफ्जों, इनके सख्त अल्फाज की वजह से हमारे दिल पर, हमारे दिमाग पर बड़ी गहरी चोट लगती है। ये हमारे इमोशंस के साथ खेलते हैं और ये हमें मेंटली और इमोशनली हर तरह से कमजोर करने की कोशिश करते रहते हैं। सांप के जहर की तरह इनके लफ्जों का जहर भी बहुत ही ज्यादा मोहलिक साबित होता है। ये मुआशरे में हर जगह अपनी इज्जत, अपने मर्तबे और बुलंदी के पीछे भागते हैं और इसी वजह से ये दूसरों की तजलील करके, उनकी इज्जत नफ्स को मजरू करके, उन्हें उस एहसास कमतरी का एहसास दिलाकर बहुत ही ज्यादा खुशी और तस्कीन हासिल करते हैं। टॉक्सिक पर्सनैलिटी रखने वाले लोग बहुत ही ज्यादा अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार होते हैं। ये अपनी कमजोरियों को छुपाने के लिए दूसरों की कमजोरियों को उछालते रहते हैं। ये हमारे अंदर के यकीन और एतमाद को कमजोर करके हमें एक टूटा हुआ और हारा हुआ इंसान देखना चाहते हैं। चूंकि इस तरह के लोग जहनी तौर पर बीमार होते हैं और इनसे आपका किसी भी वक्त, किसी भी लम्हे, किसी भी तरीके से, किसी भी जगह पर वास्ता पड़ सकता है। लिहाजा ऐसे लोगों के साथ आपको अपने रिलेशनशिप को महदूद करने की जरूरत होती है। हो सकता है कि आपका ऐसे लोगों के साथ कोई बहुत ही ज्यादा क्लोज रिलेशनशिप हो। अगर इस तरह के लोग आपके आसपास मौजूद हैं और आप इनसे डायरेक्टली इफेक्टेड हो रहे हैं, तो आपके लिए यही बेहतर होगा कि आप ऐसे लोगों के साथ अपने ताल्लुकात को महदूद करें, अपने इन लोगों से किनारा कशी इख्तियार करें, क्योंकि इस तरह के लोग अपने लफ्जों के जरिए आपकी जिंदगी में इस कदर जहर घोल देंगे कि आपकी मेंटल हेल्थ बिल्कुल खराब हो जाएगी। क्योंकि ये लोग आपको जहनी तौर पर कमजोर देखना चाहते हैं और आप पर हावी होने के लिए, आपको अंडर प्रेशर करने के लिए, आपको जहनी तौर पर तोड़ने की भरपूर कोशिश में लगे रहते हैं। टॉक्सिक लोगों को दूसरों को कंट्रोल करने का बहुत ही ज्यादा शौक होता है। ये आपको भी अपनी बातों के जरिए से कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, आपको अंडर प्रेशर करके आप पर हावी होने की कोशिश करते हैं। इस तरह के लोग बहुत ही ज्यादा खुदगर्ज होते हैं। इनकी मैं नहीं खत्म होती, ये हर छोटी बड़ी बात को अपनी अना का मसला बना लेते हैं, बहुत ज्यादा बड़बोले होते हैं और दूसरों की सुनते कम है, अपनी सुनाते ज्यादा है। कभी भी अपनी गलतियों को एक्सेप्ट नहीं करते, हमेशा अपनी गलतियों की जिम्मेदारी, अपनी गलतियों का बोझ दूसरों के कांधों पर डालकर खुद बड़ी आसानी से बरे जमा हो जाते हैं। ये सब तुम्हारी ही गलती है, ये सब तुम्हारी ही वजह से हुआ है, इन सब के जिम्मेदार, कसूरवार सिर्फ तुम ही हो। इस तरह की बातें करके ये आपको हद से ज्यादा बुरा महसूस कराने की कोशिश करते हैं। ऐसे लोग झूठे होते हैं और अपने आप को सच्चा साबित करने के लिए ये किसी भी हद तक जा सकते हैं, यहाँ तक कि ये आपको भी बड़ी ही आसानी से दूसरों के सामने झूठा साबित कर देते हैं। इस तरह के लोगों को सिर्फ अपने जज्बात और एहसासात की कदर होती है। इन्हें दूसरों के जज्बात और एहसासात से कोई ताल्लुक नहीं होता, ना ही इनका कोई वास्ता होता है। इस तरह के लोग सिर्फ और सिर्फ अपनी जात को फोकस करते हैं और अपनी जात में ही बरतरी, मर्तबा और बड़ाई हासिल करने के ख्वाहिशमंद होते हैं, जिसकी वजह से ये हमेशा दूसरों के साथ ज्यादती करके, दूसरों को नीचा दिखाकर, दूसरों की तजलील करके खुशी, सुकून और तस्कीन हासिल करते हैं। अपने माजी में गुजरने वाले किसी बहुत ही बुरे लम्हे का इनके जहन पर बहुत ही गहरा अक्स होता है और ये अपने माजी में होने वाली उस जाती का बदला अपनी गुफ्तगू के जरिए हमेशा दूसरों के साथ लेते रहते हैं। ऐसे लोग मेंटली बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड होते हैं और अपनी फ्रस्ट्रेशन दूसरों पर निकाल कर सुकून महसूस करते हैं। दूसरों पर तनकीद करना, नुक्ताचीनी करना, हमेशा दूसरों के ऐब तलाश करते रहना इनका पसंदीदा तरीन मशगला होता है। ऐसे लोग एनर्जी सकर्स होते हैं। जब आप इनके साथ कुछ वक्त गुजारते हैं तो ये आपको ऐसा फील कराते हैं कि जैसे आप दुनिया के कोई नालायक तरीन इंसान है और आप जिंदगी में कभी भी आगे बढ़ने की ना कोई सलाहियत रखते हैं और ना ही कोई काबिलियत। ऐसे लोग ना तो खुद तरक्की करते हैं और ना ही
کسی دوسرے کو کامیاب ہوتا، ترقی کرتا، آگے بڑھتا ہوا دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ ان میں جیلسی حد سے زیادہ موجود ہوتی ہے۔ ٹاکسک لوگوں کی نیچر بیسیکلی لڑائی جھگڑے والی ہوتی ہے۔ آپ جتنا ان کے وار سے بچنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، یہ لوگ آپ کو اپنی ہی سطح پر لا کر لڑائی کرنے پر مجبور کر دیتے ہیں، کیونکہ ایسے لوگوں کو آپ کو لڑتا ہوا دیکھ کر خوشی محسوس ہوتی ہے۔ یہ دو لوگوں کو آپس میں لڑا کر خوشی محسوس کرتے ہیں۔ نیپولین جو 1 درجن عالیشان محلوں کا مالک تھا، فرانس کا بادشاہ تھا، اس نے ایک خوبصورت شہزادی سے محبت کی شادی کی، لیکن افسوس اس کی بیوی کا شمار بھی انہی زہر آلود لوگوں میں ہوتا تھا، کیونکہ وہ اپنے زہریلے رویے کی وجہ سے اپنے شوہر کی زندگی میں بھی اس نے بہت زیادہ زہر گھول دیا تھا۔ اس نے اپنے شوہر کی زندگی جہنم بنا دی تھی۔ اسے اپنے ہی گھر میں کوئی ایسا گوشہ نصیب نہیں تھا جہاں بیٹھ کر وہ تھوڑی دیر کے لیے سکون کا سانس لے سکتا ہو۔ وہ ہر جگہ اپنے شوہر کی برائیاں کرتی، اس پر نکتہ چینی کرتی، اس کی عیب جوئی کرتی، اس کا مذاق بناتی اور ہر وقت اس کی برائیاں کرتی رہتی۔ اس طرح کرنے کی وجہ سے اس کے شوہر کو بہت ہی زیادہ تکلیف پہنچتی اور وہ اپنی بیوی کے زہریلے رویے کی تاب نہ لاتے ہوئے اس دنیا سے ہی چل بسا۔ یہ کہانی صرف ایک گھر کی نہیں ہے، بلکہ ہر دوسرے گھر کی یہی کہانی ہے۔ میاں بیوی، بھائی بہن، دوست کا دوست کے ساتھ، دوست احباب، رشتہ دار، ایون آپ کا کوئی کولیگ، کسی بھی شکل میں اس طرح کے لوگ آپ کی زندگی کے اندر بہت زیادہ زہر گھولنے کا باعث بن جاتے ہیں۔ لہٰذا ایسے لوگوں کے ساتھ آپ کو کس طریقے سے ڈیل کرنا ہے اور ان سے کتنا فاصلہ رکھنا ہے تاکہ یہ آپ کی زندگی پر، آپ کی مینٹل ہیلتھ پر کسی طریقے سے اثر انداز نہ ہو سکے، اس کا فیصلہ آپ نے کرنا ہے اور بڑی ہی عقل مندی کے ساتھ کرنا ہے۔ ٹاکسک پرسنالٹی رکھنے والے لوگ پرسنالٹی ڈس آرڈر یا مینٹل ڈس آرڈر کا شکار ہوتے ہیں۔ یہ لوگ ذہنی اور نفسیاتی الجھنوں میں مبتلا ہوتے ہیں۔ اس طرح کے لوگوں کے ساتھ ڈیل کرنا آپ کے لیے مشکل کام ضرور ہو سکتا ہے، لیکن ناممکن قطعاً نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کا ایسے لوگوں کے ساتھ کوئی کلوز ریلیشن شپ ہو۔ اس صورت میں آپ کے لیے یہ زیادہ مشکل کام ہو جاتا ہے اور آپ سمجھ نہیں پا رہے ہوتے کہ اس طرح کے لوگوں کو کیسے ڈیل کیا جائے، کیونکہ اس طرح کی فطرت رکھنے والے لوگ بہت ہی زیادہ شاطر اور چالاک ہوتے ہیں، اور جب آپ ان کی اس چالاکی کو سمجھ نہیں پا رہے ہوتے، ان کے نفسیاتی حربوں کو نہیں سمجھ پا رہے ہوتے ہیں، تو آپ ان کے اس جارحانہ رویے کا بڑی آسانی سے شکار ہو جاتے ہیں۔ اس طرح کے لوگوں کے ساتھ کس طریقے سے ڈیل کرنا ہے، اس بارے میں اسلام ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ اسلام ہمیں اچھائی اور ہمدردی کی تلقین کرتا ہے۔ جب آپ ایسے لوگوں کو یہ سمجھ لیتے ہیں کہ یہ ذہنی طور پر بیمار لوگ ہیں، تو آپ کے اندر ان سے نفرت کے بجائے ہمدردی کا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے، اور آپ اس طرح کے لوگوں کی نفسیات کو سمجھ کر زیادہ مؤثر طریقے سے ان کے لیے کوئی ایسا طریقہ استعمال کرتے ہیں جن سے آپ انہیں کنٹرول کر سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ اس طرح کے لوگوں کو بآسانی ڈیل کر سکتے ہیں۔ لہٰذا کبھی بھی کسی بھی زہریلے رویے رکھنے والے شخص پر اپنی انرجی کو، خود کو انویسٹ کرنے کے بجائے آپ بڑی عقل مندی کے ساتھ ان سے نمٹنے کے لیے مؤثر طریقے استعمال کریں۔ اسی میں آپ کا فائدہ ہے۔ سب سے پہلے ان ٹاکسک اور چالاک لوگوں سے نمٹنے کے لیے آپ کو بھی ایک چالاک رویہ اپنانے کی ضرورت ہے۔ ان کی فطرت کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ ان کے رویوں میں الجھنے کے بجائے اپنی ایموشنل انٹیلیجنس کا استعمال کرنا سیکھیں۔ جب آپ ان کی فطرت کو سمجھ کر کوئی مؤثر حکمت عملی اپناتے ہیں تو آپ فزیکلی، مینٹلی اور ایموشنلی اتنے زیادہ اسٹرانگ ہو جاتے ہیں کہ آپ ان سے زیادہ بہتر انداز سے نمٹ سکتے ہیں۔ اس طرح کے لوگوں کے سامنے ہمیشہ اپنے جذبات کو قابو میں رکھیں، کیونکہ یہ لوگ اپنی زہریلی باتوں کے ذریعے آپ کے جذبات کو جھنجھوڑنے کی کوشش کرتے ہیں اور آپ کو غصہ دلا کر، بھڑکا کر آپ کو لڑانے کی کوشش کرتے ہیں۔ لہٰذا جب اس طرح کے لوگوں کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ آپ ان کے حربوں کو، ان کی چالاکیوں کو سمجھ چکے ہیں اور ان کے سامنے بڑا میچورلی بہیو کر رہے ہیں، تو یہ آپ کے سامنے کمزور پڑ جاتے ہیں اور آپ کا پیچھا چھوڑ دیتے ہیں۔ ٹاکسک لوگوں سے ڈیل کرنے کے لیے آپ کے پاس ان کی شخصیت، ان کے کیریکٹر کے بارے میں مکمل نالج اور اویئرنس کا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ تبھی آپ ان کے نفسیاتی حربوں کو سمجھ بھی سکیں گے اور ان کے رویوں سے خوفزدہ ہوئے بغیر خود کو پرسکون بھی رکھ سکیں گے اور کبھی بھی ان کی باتوں کو اپنے ذہن پر حاوی نہیں ہونے دیں گے۔ اس طرح سے کے لوگوں کو نمٹنے کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ آپ ان کے ساتھ اپنے ریلیشن شپ کو محدود کریں اور ان کے لیے ایک باؤنڈری ضرور سیٹ کریں۔
टॉक्सिक लोगों के सामने आपका ओवर रिएक्ट करना, खौफजदा हो जाना या उनके अंडर प्रेशर आ जाना उनके नफ्सियाती हरबों के सामने आपको कमजोर साबित करता है। लिहाजा कभी भी उनकी बातों से खौफजदा मत हो और ना ही उनके सामने खुद को कमजोर साबित करें और ना अपने इमोशंस का कंट्रोल उनके हाथ में दें। इस तरह के लोगों पर खुद को इन्वेस्ट करना या उनकी खातिर कुर्बानियां देना आपके लिए कभी भी फायदेमंद साबित नहीं हो सकता। इन लोगों से किनारा कशी इख्तियार कर लेना ही आपके लिए बेहतर है। अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो आप इन्हें अवॉइड करें, इन्हें इग्नोर करें। आप इन्हें बदलने के बजाय खुद को बदल लें, तभी आप अपनी कामयाबी और तरक्की का सफर ज्यादा आसानी और तेजी के साथ तय कर सकेंगे। अपनी जिंदगी को ज्यादा खुशगवार और बेहतर अंदाज से जीने के काबिल हो सकेंगे। आई होप कि आज की बातों से आपने बहुत कुछ लर्न किया होगा और अपनी जिंदगी में इन तमाम बातों पर अमल करने की कोशिश जरूर करेंगे। इसके साथ ही मुझे दें इजाजत। अपना अपने से जुड़े लोगों का बेहद ख्याल रखें। अल्लाह ताला आपका हम सबका हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफिज।